अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, जैसा कि आप जानते हैं, दारुल इफ्ता जामियतुश शेख अब्दुस्सत्तार नानकह गंदेवड़ा ज़िला सहारनपुर से आपके मसाइल और उनका हल प्रोग्राम पेश किया जाता है। आज के प्रोग्राम में पहला सवाल नसीम अहमद मुंबई से मालूम करते हैं, हमने एक मकान ख़रीदा है और एक हमारा प्लाट है, तो क्या इन पर ज़कात होगी? देखिए नसीम अहमद साहब, अगर वो मकान आपका रिहायशी मकान है, यानी आपने उसको अपने रहने के लिए ख़रीदा है, तो उस पर ज़कात नहीं होगी। ऐसे ही अगर प्लाट पर आप अपना मकान बनाने का इरादा रखते हैं तो भी उस पर ज़कात नहीं होगी। लेकिन हाँ, अगर वही मकान वही प्लाट आप बिज़नेस पर्पस से ख़रीदते हैं, यानी आप उसे बाद में मुनाफे के साथ फ़रोख्त करने का इरादा रखते हैं, तो फिर आप पर ज़कात होगी। अब्दुल गफ्फार गंदेवड़ा से मालूम करते हैं, सर पर नकली बाल लगवाना कैसा है और उन पर मसा गुस्ल वज़ू हो जाता है या नहीं? देखिए, बिला ज़रूरत ये विग नकली बाल लगवाना गैर दुरुस्त है, और ख़ुसूसी तौर पर अगर किसी को धोखा देने के लिए लगाए जाएं तो वो तो बिल्कुल नाजायज़ हैं। हाँ, अगर किसी ने लगवा लिए हैं, उस पर मसा गुस्ल वज़ू वगैरह का मसला ये है कि अगर वो बाल टोपी की तरह उतर जाते हैं, जब चाहे आप उन्हें लगा लें, जब चाहे उतार लें, तो फिर आपको उससे उतार कर ही मसा करना होगा और उसे उतार कर ही गुस्ल वज़ू वगैरह करना होगा। लेकिन अगर वो ऑपरेशन के ज़रिए या किसी और चिपकाने वाली बहुत ज़बरदस्त चीज़ के ज़रिए बिल्कुल खाल से चिपका दिए गए हैं, तकरीबन पेवस्त करने की कोशिश की गई है, तो फिर वो बार बार नहीं उतर पाते हैं, तो उन पर मसा हो जाएगा और गुस्ल भी हो जाएगा, कोई हरज की बात नहीं है। इमरान साहब जालंधर से मालूम करते हैं, रोज़े की हालत में वैक्सीन लगवाना जायज़ है या नहीं? देखिए इमरान भाई, वैक्सीन भी वही हैसियत रखती है जैसे दीगर इंजेक्शन या ग्लूकोज वगैरह रखते हैं। तो जैसे दूसरे इंजेक्शन वगैरह लगवाना रोज़े की हालत में जायज़ है और रोज़ा टूटता नहीं है, इसी तरीके पर वैक्सीन का भी मसला है। अगर कोई शख्स रोज़े की हालत में वैक्सीन लगवाता है तो रोज़ा नहीं टूटेगा, बाकी रहेगा, कोई हरज नहीं है। कारी अब्दुल हसीब रहमानी माजरी से मालूम करते हैं, रोज़े की हालत में अगर नक्सीर चल जाए तो रोज़ा टूट जाएगा या नहीं? देखिए कारी साहब, रोज़े की हालत में अगर नक्सीर चल जाती है तो रोज़ा नहीं टूटेगा, लेकिन अगर वो मुंह या नाक के ज़रिए, हलक के ज़रिए पेट के अंदर चली जाती है, वो खून चला जाता है, तो फिर रोज़ा टूट जाएगा। मोहम्मद मोहसिन किरतपुर बिजनौर से मालूम करते हैं, ज़कात का निसाब क्या है? देखिए मोहसिन भाई, जिस शख्स के पास 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी या इसके अलावा दोनों चीज़ें या फिर और माल वगैरह है, उसमें उन सबको एक करके उसकी रकम लगा के उसमें से जो आप मकरूज़ हैं उसे कता करके, उसे हटाकर, जो जिस माल पर पूरा साल गुजर गया है उस पर 2.5% 2.5% ज़कात बनेगी। जिसके पास चांदी बिल्कुल नहीं है, सिर्फ सोना सोना है, तो उसका निसाब 7.5 तोला है, और जिसके पास सिर्फ चांदी है, कुछ नहीं है, उसका 52.5 तोला है। लेकिन अगर किसी के पास कुछ सोना है, कुछ चांदी है, कुछ पैसे हैं, तो फिर इसे 52.5 तोला चांदी की रकम के बराबर जोड़कर तीनों की रकम आ रही है या उससे ज़ायद आ रही है, तो उस पर ज़कात वाजिब हो जाएगी।
قاری نسیم دہرادون سے معلوم کرتے ہیں تعویذ باندھنا کیسا ہے. دیکھیے قاری صاحب، تعویذ باندھنا، تعویذ اگر قرآن کریم کے متعلق احادیث مبارکہ کے متعلق ہے، اس میں کوئی شرک کی چیز شامل نہیں کی گئی ہے، اور دوسرے یہ کہ ہمارا یا باندھنے والے کا یقین یہ ہونا چاہیے کہ کرنے والی ذات صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، تعویذ کچھ کرنے والا نہیں ہے بلکہ کرنے والا اللہ ہے. اس یقین کے ساتھ اگر آپ پہن رہے ہیں اور اس میں شرکیہ چیزیں نہیں لکھی ہوئی ہیں، قرآن وغیرہ کی کچھ چیزیں لکھی ہوئی ہیں قرآن سے متعلق، تو پھر تعویذ کا پہننا جائز ہے. محمد دانش سندرپور سے معلوم کرتے ہیں اگر احتلام ہو جائے تو سارے کپڑے بدلنے ضروری ہیں یا صرف پائجامہ بدلنا جائز ہے؟ جو کپڑے ناپاک ہوئے ہیں، جن پر ناپاکی لگی ہے، ان کپڑوں کا بدلنا ضروری ہے یا انہیں پاک کر کے بھی پہننا جائز ہے؟ تمام کپڑوں کا بدلنا ضروری نہیں ہے. شاہ نواز انصاری گندھوڑا سے معلوم کرتے ہیں نشے سے روزہ اور وضو ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں؟ نشہ آور اشیاء لینے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور وضو کا بھی یہی حکم ہے، کیونکہ نشہ آور چیز آدمی کے دماغ پر غالب آ جاتی ہے اور وہ آدمی کھویا ہو جاتا ہے. تو اگر کسی آدمی نے نشہ کیا ہے اور وہ اس میں اس کا دماغ مفلوج طریقے پر ہو گیا ہے تو پھر اس کی وضو بھی ٹوٹ جائے گی. وہ سونے کی جیسے آدمی سو جاتا ہے، پھر اسے کچھ معلوم نہیں ہوتا ہے، اسی حکم میں یہ نشہ آور شخص بھی آئے گا. ابرار احمد انصاری پٹھیڑ سے معلوم کرتے ہیں پولیو کے انجیکشن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں؟ دیکھیے جناب، پولیو کا انجیکشن بھی دیگر انجیکشنز کے برابر آئے گا. اسی طریقے پر جیسے دوسرے انجیکشن لگوانا جائز ہے، ایسے پولیو کا انجیکشن بھی لگوا سکتے ہیں اور اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. محمد فرقان کرتپور بجنور سے معلوم کرتے ہیں ہمارے پاس 4 لاکھ روپے کا سونا ہے اور ہم 3 لاکھ روپے کے مقروض ہیں، تو زکوٰۃ کا کیا حکم ہے؟ دیکھیے جناب، آپ کے پاس 4 لاکھ روپے کا سونا ہے، آپ 3 لاکھ روپے کے مقروض ہیں، تو 3 لاکھ روپے اس سے وضع کر دیے جائیں گے. جو باقی 1 لاکھ روپے ہیں آپ ان پر زکوٰۃ ادا کریں گے، ان پر آپ کے لیے زکوٰۃ ضروری ہے. قاری محمد سلیمان بڑکلا سے معلوم کرتے ہیں روزے کی حالت میں پیٹ سے حلق میں ہلکا سا پانی آیا، پھر وہ واپس چلا گیا، نگل لیا، تو کیا روزہ ٹوٹ جائے گا؟ جی نہیں، اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. مولانا محمد وسیم قاسمی کا سوال ہے امام نے نماز پڑھائی اور غلطی سے 4 کے بجائے 3 رکعتیں پڑھائی، ایک صاحب یعنی مسبوق آخری رکعت میں آ کر ملے اور اپنی پوری 4 رکعت پڑھی، کیا اس شخص کی نماز ہو گئی؟ جی مولانا، ان صاحب کی نماز نہیں ہوئی کیونکہ انہوں نے امام کے ساتھ نیت باندھ لی تھی. امام کی نماز باطل ہو گئی تو ان کی بھی نماز باطل ہو گئی. گزشتہ پروگرام میں فدیے پر سوال کیا گیا تھا کہ فدیہ 5 وقت کا ایک ہی ہو جاتا ہے یا نہیں. اس میں ایک سوال یہ بھی بن کر آیا کہ وطر نماز جو ہے اس کا الگ سے فدیہ ہوگا یا عشاء کے ساتھ شمار ہوگا؟ جی اس کا الگ سے فدیہ ہوگا، یعنی پورے دن میں 6 وقت کی نماز کا فدیہ دینا ہوگا. بہت شکریہ. آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو اگر نیا دیکھ رہے ہیں تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.